बिल भरें या रोटी खाएं, महंगाई के मारे आवाम को बिजली का एक और झटका। नेपरा ने बिजली की कीमत में ₹1.81 फी यूनिट इजाफा कर दिया। इजाफे की मंजूरी जून की फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में दी गई। नेपरा तफसीली फैसला और नोटिफिकेशन बाद में जारी करेगा। ਸਰਕਾਰ ਬਿਜਲੀ ਵੱਧ ਗਈ, ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਵੱਧ ਗਈ। ਨੌਕਰੀਆਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਕੰਮ ਧੰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਖੁਦਾਰਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬੰਬ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਘੱਟ ਕਰੋ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ, ਲਾਈਟ ਇੱਕ ਆਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਧਰ ਡਿਊਟੀ ਤੇ ਘਰ ਜਾਈਦਾ ਵਾ ਕਿ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਸੋ ਜਾਈਏ ਜਾ ਕੇ, ਲੇਕਿਨ ਇੰਨੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ, ਬਿੱਲ ਲਾ ਕੇ ਦੇਈ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਲਾਈਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਜਾ ਰਹੇ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਕੋਈ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦਵਾਵਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ। महंगाई की सताई अवाम पर एक और बोझ। महंगी बिजली मजीद महंगी, शहरियों की बिल भरने की सकत ना रही। कीमत में इजाफे से मुतवस्सित तबका भी परेशान। शहरियों का हुकूमत से फैसले को वापस लेने का मुतालबा। कहते हैं रोटी कमाना मुश्किल, बिजली का बिल कहां से अदा करें। इंतहाई दुख की और तकलीफ की बात है कि नेपरा ने अभी कुछ रोज़ पहले बिजली की कीमतों में इजाफा किया और कल फिर उन्होंने इजाफा फरमा दिया। इससे जो गरीब है वो इस कदर पिस गया है। सर ये बुनियादी चीज़ें हैं इंसान के लिए, अगर ये नहीं मिलेंगी, लोग खुदकुशियों पे ऑलरेडी आ चुके हैं और मज़ीद लोग खुदकुशियाँ करेंगे। पहले ही गुजारा बहुत मुश्किल हो रहा था, जिस तरह अब बिजली की कीमतों में इजाफा हो गया और मुश्किल हो जाएगा। हुकूमत को चाहिए कि ये नोटिस वापस लें और गरीब आदमी का सोचें और महंगाई को भी कम करें। बिजली की कीमत ₹1.87 के इजाफे से ताजर परेशान। ज़हनी कोर्ट का शिकार सनअतकार कीमतों में इजाफे पर कारोबार की बंदिश पर मजबूर हो गया। फैसलाबाद के ताजरों ने इजाफे को मुस्तरद कर दिया और शदीद नाराजगी का इजहार किया। महंगाई के बढ़ते वार, गरीब और मुतवस्सित तबका बेहाल। एलपीजी की कीमत में ₹10 फी किलो इजाफा। एलपीजी ₹230 फी किलो तक जा पहुंची। टोबाटेक सिंह में घरेलू सिलेंडर 2800 से 2900 रुपए में फरोख्त होने लगा। घर के चूल्हे ठंडे हो चुके। शहरियों का हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा। ₹250 का सिलेंडर, ना तो घर में गैस आती है या घर में गैस दे दें तो यहाँ पे हमें चक्कर लगाने ना पड़े, इनकी मुनाफाखोरी से हम बच जाएं। दूसरा ये है घी, चीनी, आटा पहले ही इतना तंग कर चुके हैं हमें आवाम को कि अब बस से बाहर हो गया। अब इतनी मुनाफाखोरी इसमें, अब ना घर का चूल्हा जो है वो बिल्कुल बंद हो चुका है। अब ना तो ये गैस घर में देते हैं, ना हमें एलपीजी दे रहे हैं। ये दोबारा हमें वही पुराने लकड़ियों वाले ज़माने में लेके जा रहे हैं। गुज़िश्ता माली साल की रिपोर्ट्स इंडस्ट्री की तबाही की तस्वीर पेश करने लगी। एक साल में टेक्सटाइल मशीनरी की दरामद 42% कम रिकॉर्ड। खाम रुई की दरामद में 13% कमी देखी गई। हाफिज राशिद महमूद की सिटी 41 से गुफ्तगू। कहा दरामदी पाबंदियों से बरामदात में कमी आई। इंपोर्ट में जब कोई पॉलिसी हमें शॉर्टफॉल बनता है तो फिर उस वजह से ये हमें एक्सपोर्ट की आगे प्रॉब्लम आती है। वो हम टाइमली उसको फुलफ़िल नहीं कर सकते, ऑर्डर शॉर्टफॉल में चले जाते हैं। और ये गवर्नमेंट को इस वक्त इसके लिए कम से कम जो एक्सपोर्टर्स है उसको फैसिलिटेट करना चाहिए। दरियाए चनाब में जंग के मुकाम पर पानी की सतह बुलंद। तरेमू बैराज पर पानी का बहाव 1,25,000 क्यूसेक तक पहुंच गया। दर्जनों देहात ज़ेरे आब, नकल मकानी जारी। हिफाजती बंद के अंदर मुतादिद बस्तियों का ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। चिन्योट के मुकाम पर दरियाए चनाब में पानी का बहाव 60,000 क्यूसेक पर आ गया। हेडमराला पर 1,10,000, खानगी पर 85,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सैलाबी पानी से मकई और चारे समेत बेशतर सब्जियां मुतासिर। दरियाए चनाब के कटाव से मजीद 10 देहात ज़ेरे-आब आने का खतरा। जनरल सेक्रेटरी पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब सैयद हसन मुर्तजा का कहना है मुदत साहमिल की जमीन दरिया बुर्द होने की जिम्मेदार ब्यूरोक्रेसी है। निगरान हुकूमत से मुदत साहमिल के मुतासरीन की दाद रसी का मुतालबा। मैंने बेशुमार दफ़ा ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस भी इस बात का इजहार किया और इस बात का मुतालबा किया कि मेरे हल्के में दरियाए चनाब जो है वो कटाव कर रहा है और उससे मेरे एक देहात जो है वो तो बिल्कुल ही उसकी जद पे है। और उसके बाद
8-10 آبادیاں ایسی ہیں جن کے شدید متاثر ہونے کا خطرہ ہے، اور اس سے سینکڑوں ایکڑ اراضی جو ہے وہ دریابرد ہو جائے گی۔ صحت مند ماں صحت مند بچے کی پیدائش کی ضامن، فیصل آباد کے بنیادی مراکز صحت تشخیص کے لیے الٹرا ساؤنڈ کی سہولت سے محروم، زچہ بچہ کی زندگی خطرے سے دوچار، ضلع بھر میں 167 مرکز میں سے 159 الٹرا ساؤنڈ مشین کی منتظر۔ حاملہ جو بھی مدرس آتی ہیں ہمارے پاس، ہمارے سی او اسکور کارڈ میں اور ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر کے اسکور کارڈ میں الٹرا ساؤنڈ جو ہے وہ کمپلسری ہے ہر اینٹینیٹل پر، اسپیشلی وہ مدر جو پہلی بار آتی ہے اور جو ڈیلیوری کروانے آتی ہیں۔ مگر بدقسمتی سے ہمارے پاس صرف 8 BHU ایسے ہیں جن پر الٹرا ساؤنڈ مشین جو ہے وہ اویلیبل ہے، باقیوں پر نہیں ہے، اور جو غریب جو ہمارے پیشنٹس ہیں وہ باہر سے کروانے پر مجبور ہیں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے DHQ ہسپتال میں موجود فیملی ہیلتھ کلینک کی بجلی 2 روز سے بند، بجلی کی بندش کے باعث اسپتال کے انتظامی امور چلانا مشکل ہو گیا، 2 دن گزر جانے کے باوجود بھی بجلی کا کنیکشن بحال نہ ہو سکا۔ قومی خزانہ لوٹنے والوں کا احتساب، نیب لاہور کا کرپٹ افسران کے خلاف گھیرا تنگ، سابق ADCR فضل ربی چیمہ سمیت 8 افسران کی جائیدادوں کا ریکارڈ ڈپٹی کمشنر سے طلب۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے آن لائن سسٹم پرال کی رسائی محدود، ٹیکس گزار پریشان، نام کی درستگی تبدیلی اور پاس ورڈ تبدیل کرنے کا اختیار ختم کر دیا گیا۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو بھٹوں سے سیلز ٹیکس وصولی میں ناکام، 200 بھٹا مالکان کو جرمانے کے نوٹسز مگر کسی نے ٹیکس ادا نہ کیا۔ فیصل آباد پنجاب اراضی ریکارڈ سینٹر کے حوالے سے اہم پیش رفت، پنجاب کے کسی بھی اراضی ریکارڈ سینٹر سے خدمات حاصل کرنا ممکن ہوگا، آن لائن فرد کا اجراء کے لیے عملے کی ٹریننگ کروائی جائے گی، انتقال اراضی موبائل ایپ کے متعلق آگاہ کیا جائے گا، صارفین کو از خود وثیقہ لکھنے، ڈیجیٹل گرداوری کے متعلق بتایا جائے گا۔ فیصل آباد میں واسا کی غفلت چبا روڈ کے رہائشیوں کے لیے عذاب بن گئی، کھلے سیوریج کے گڑھے حادثات کا باعث بننے لگے، علاقہ مکینوں کو نقل و حرکت میں شدید مشکلات۔ 15 دن ہو گئے ہیں، ہم ذلیل ہو گئے ہیں، یہ گڑھے کھودتے ہوئے بارش ہوتی ہے، ادھر یہ مٹی نیچے چلی جاتی ہے، 2-3 واقعہ بھی ہو چکے ہیں۔ 2-3 دن آتے ہیں، پھر تھوڑا سا کر کے چلے جاتے ہیں، پھر آتے ہیں، پھر چلے جاتے ہیں، پرماننٹ جڑا نا کریل نہیں کرتے ہیں۔ مارکیٹ کمیٹی چینیوٹ کا سبزی منڈی میں پارکنگ کے نام پر جگہ ٹیکس، مختلف گاڑیوں کی منڈی میں انٹری کے نام پر زائد ٹیکس وصولی پر آڑتی اور ڈرائیور سراپا احتجاج، مظاہرین کا اوور چارجنگ کا بھی الزام۔ فیصل آباد میں سول ججز کی موسم گرما کی تعطیلات، ججز کی چھٹیاں 1 اگست سے 31 اگست تک ہوں گی، ڈیوٹی ججز کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ فقیروں کا ہے کیا، جہاں چاہے بستی بسا بیٹھے، علی والے جہاں بیٹھے وہیں جنت بنا بیٹھے، شوق کا کوئی مول نہیں، فیصل آباد کے نوجوان نادر علی جو معذوری کو کمزوری نہیں سمجھتا، محرم الحرام میں نوحہ خوانی سے امام حسین علیہ السلام اور کربلا کے شہداء کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ نو میٹر کتنی آپ کی طاقت ہے، نو میٹر آپ کے پاس کتنی یونٹی ہے، کتنے لوگ ہیں، کتنی کوانٹٹی میں لوگ آپ کے پاس ہیں، یا کتنی کوانٹٹی میں آپ کی فوج ہے، لیکن اگر آپ حق پر ہیں تو آپ کو ڈٹنا پڑے گا اور آپ کو ڈٹ جانا چاہیے۔ فیصل آباد میں محرم الحرام میں عاشقان اہل بیت کی جانب سے نظر و نیاز کا اہتمام، پکوان سینٹر کا کام بھی بڑھ گیا، حلیم، بریانی، حلوے کی نیاز شہریوں کی من پسند، شہری کہتے ہیں یہ ماہ شہادتوں کا ہے جس نے اسلام سر بلند ہوا۔ فیصل آباد میں 7 محرم الحرام کے سلسلے میں بچوں کی جانب سے سبیل کا اہتمام، ٹھنڈا اور میٹھا پانی عزاداران حسین کو قلبی سکون دیتا ہے، کوشش ہے کوئی عزادار پیاسا نہ رہے، بچوں کا کہنا تھا کہ واقعہ کربلا ہمیں قربانی اور استقامت کا درس دیتا ہے۔ میٹرک کے بچوں کو صرف رزلٹ ملے گا، پوزیشن نہیں ملے گی، تعلیمی بورڈ فیصل آباد میٹرک امتحانات کے نتائج کا اعلان 31 جولائی کو کرے گا، طلبہ اپنا رزلٹ 31 جولائی کو صبح 10 بجے سے ویب سائٹ پر دیکھ سکیں گے۔
धान की फसल पर तने की सुंडियां और पत्ते लपेट का हमला, बासमती अक़साम पर सफेद और भूरे तीले के हमले की शिद्दत ज्यादा, ज़राई माहिरीन ने हफ्तावार स्प्रे की हिदायत कर दी। सुपीरियर कॉलेज सिटी कैंपस की तालिबात का लॉयलपुर म्यूजियम का दौरा, प्रिंसिपल शफीकुर रहमान ने फैसलाबाद की तारीखी अहमियत से आगाह किया। तालिबात ने म्यूजियम के मुख्तलिफ हिस्सों और शहर की तामीर और तरक्की के मुख्तलिफ मराहिल का जायजा लिया। और रिफा कॉलेज फैसलाबाद में जापान कराटे एसोसिएशन के ट्रायल्स का इनेकाद, 6 अगस्त से कबल चैंपियनशिप के ट्रायल्स का आगाज कर दिया गया। सदर शयान मलिक का कहना है कि तालिबात की अच्छी कारकर्दगी के लिए ट्रायल्स कराए जा रहे हैं।